अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 33 बार मंत्र पढ़कर सो जाए। शैतान की बेटी का आज़मूदा अमल है। मंत्र पढ़ते ही शैतान की बेटी आपके सामने मंत्र पढ़कर तमाशा देखो। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि आपको हमारी अमलियात की हर नई सुनी वीडियो मिलती रहे और आपके इल्म में इजाफा होता रहे। 33 बार आपने मंत्र पढ़कर सो जाना है। शैतान की बेटी आपके सामने हाजिर होगी। बहुत खूबसूरत शैतान की बेटी का अमल है। शैतान की बेटी का ये आज़मूदा अमल है। मंत्र पढ़कर तमाशा देखें। इतना आसान अमल है, इतना आसान अमल है कि हर बंदा इसको आसानी कर सकता है। शैतान की बेटी से अब दुनिया भी हर जायज़ व नजायज़ काम ले सकते हैं। ठीक है, घरेलू मसले मसाइल हैं, जादू टूने का मसला है, कफ़ील का मदीर का मसला है, किसी से कर्ज लेना है, कारोबार को चमकाना है, या आपके ऊपर जो कोई भी मसला है, इंशाल्लाह हल करने की ये ताकत रखती है। अल्हम्दुलिल्लाह इस अमल को मैंने 5 लोगों को आगे करवाया है, उसके बाद आप लोगों की खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। इस वीडियो में मुकम्मल समझाया जाएगा कि अमल आपने कैसे करना है, किस टाइम करना है, अमल में परहेज़ क्या है, सदका खैरात क्या है, अमल में मंत्र क्या पढ़ना है, जब इसकी हाज़िरी होगी आपने इससे बात क्या करनी है, इसको दोबारा कैसे बुलाना है, इससे काम कैसे लेना है, और जिन मैंने 5 लोगों को करवाया है उनके साथ क्या वाक़यात बीते, उन लोगों ने कैसे किया, ये सारा तरीक़ाकार समझाया जाएगा। गुज़ारिश है कि वीडियो को अच्छी तरह पूरा देखें। इस अमल को किसी भी दिनवार, किसी भी चाँद की तारीख़ को किया जा सकता है। इस अमल में दिनवार और चाँद की तारीख़ का ऐसा कोई लिहाज नहीं। इस अमल में बातनी आँख, रूहानी ताकत की भी कोई ज़रूरत नहीं। सिर्फ 33 बार आपने मंत्र पढ़ना है और आपने सो जाना है। अभी आपकी आंख नहीं लगी होगी कि इसकी हाज़िरी हो जाएगी। आपने आंखें बंद की होंगी, 1 मिनट के अंदर अंदर इसकी हाज़िरी हो जाएगी। इतनी खूबसूरत हाज़रात है कि आज तक आपने कोई भी ऐसी खूबसूरत लड़की नहीं देखी होगी। ठीक है, आंखें इसकी नीली होंगी, नीले रंग की इसकी आंखें होती हैं और बहुत खूबसूरत हाज़रात है। इस हाज़रात को नीलम का नाम भी दिया गया है, नीलम हाज़रात। लेकिन ये शैतान की बेटी है। ठीक है, तो तरीका कर समझ लें, किसी भी दिन वार किया जा सकता है। इस अमल में सबसे पहले आपने जो परहेज़ करना है वो नोट फरमा लें। परहेज़ एक ही है और किसी किस्म का कोई परहेज़ नहीं। जिस दिन आपने इस अमल को करना है उस दिन आपने किसी के साथ हुक़ ज़ौजियत, बिस्तरी, सेक्स वगैरह नहीं करना। ये इस अमल में ख़ास परहेज़ है। बाकी जो मर्ज़ी खाएँ पिएँ, जो मर्ज़ी करें, इसके साथ आप सेक्स वगैरह भी कर सकते हैं। ठीक है, रात के टाइम 11 बजे आपने इस अमल को करना है। आपने इस अमल को अगर करना है तो लाल रंग की चद्दर बिछा के उसके ऊपर आपने सोना है। ठीक है, उसके ऊपर बैठ जाएं, बेड के ऊपर बिछा लें, किसी चारपाई पे बिछा लें, ज़मीन पे बिछा लें। लाल रंग की चद्दर बड़ी सी आपने बिछा लेनी है, इतनी बड़ी हो कि जिसके ऊपर ज़्यादा नहीं 3-4 लोग सो सकें। इतनी बड़ी चद्दर हो वो आपने ज़मीन पर बिछा लेनी है, उसके ऊपर बैठ जाना है। ठीक है, रात को 11 बजे बिल्कुल तन्हाई में अमल मुकम्मल राज़दारी से किया जाएगा। 41 आपने अगरबत्तियाँ जलानी है, 1 पाव लुबान और 1 पाव गूगल, इसका आपने बखूर देना है, अपने पास जला के रखने हैं। थोड़ा सा आपको सामान चाहिए वो नोट फरमा लें। बकरे की सालम कलेजी 1 अदद, ठीक है, जिसमें फेफड़े भी होने चाहिए और दिल भी होना चाहिए। ये सारा सामान आपने ले लेना है। एक आपने कोरी हंडिया लेनी है, उस हंडिया में ये आपने रख लेना है। अपने पास आपने 3-4 स्टाक शराब भी रखनी है, वो भी आपने उसी हंडिया में डाल देनी है जिसमें आपने ये डाला होगा। ठीक है, बकरे की सालम, कलेजी, फेफड़े और दिल। ठीक है, उसमें आपने 3-4 स्टाक शराब भी उसी में डाल देनी है। 3 किस्म की मिठाई और 3 गुलाब के फूल, ये आपने अपने पास अलहदा रखने हैं, वो हंडिया में नहीं डालने, वो अलहदा रखने हैं। उसी चादर के ऊपर ये सामान रख के आपने बैठ जाना है। जो स्क्रीन के ऊपर आपको मंत्र नज़र आ रहा होगा, इस मंत्र को आपने सिर्फ 33 बार पढ़ना है। मंत्र मैं आपको अच्छी तरह पढ़कर भी सुना देता हूँ ताकि आपसे पढ़ने में किसी किस्म की कोई गलती कोताही ना हो। अलूहा अल अजल अल अजल अल कुरी, अलूहा अल अजल अल अजल अल कुरी। इसको तो सिर्फ 33 बार आपने पढ़ना है। जो मेरे भाई कहते हैं कि हमें अमलियात में कामयाबी नहीं होती, हमें हाज़िरी नज़र नहीं आती, बताए गए तरीक़ेकार पर करते हैं फिर भी हाज़िरी नहीं होती, 33 बार इसको पढ़ लें। जो मैं तरीक़ाकार समझा रहा हूँ इसी तरीक़ेकार पर। जिन 5 लोगों को मैंने करवाया था वो वही लोग थे जो मुझे आकर उन्होंने बोला, व्हाट्सएप पर रब्ता किया और कहा जी हमें हाज़िरी नहीं नज़र आती, हम बार बार नाकाम हो जाते हैं। ये 33 बार उन्होंने मंत्र पढ़ के शैतान की बेटी को अपने सामने पाया। बस ज़रूरी ये है, याद आपने ये रखना है कि जो तरीक़ाकार मैं समझा रहा हूँ ये चेंज नहीं करना। इसी तरीक़ेकार पे 11 बजे लाल रंग की चादर के ऊपर बैठ के बिल्कुल तन्हाई में मुकम्मल राज़दारी से
اور جس روز اس کو کرنا ہے اس عمل کو اس روز شادی شدہ لوگ یا دوسرے لوگ کوئی بھی ہیں ہم بستری سیکس وغیرہ سے پرہیز کریں گے، یہ ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ جو سامان بولا یہ سامان رکھ کے، اور لبان گگل اور 41 اگربتیوں کا بخور دے کر پھر آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آدھا کلو لبان، آدھا کلو گگل اور 41 اگربتیاں، ان میں چینجنگ نہیں کرنی، چینجنگ کر دو گے حاضری نہیں ہوگی، کیونکہ ایک چیز کا سیٹ اپ ہوتا ہے، ایک طریقہ کار ہوتا ہے، اسی طریقہ کار پر وہ چیز آتی ہے۔ تو جیسے ہی آپ 33 بار پڑھ کے سو جائیں گے، 1 منٹ کے اندر اندر یہ خوبصورت شیطان کی بیٹی آئے گی، ٹھیک ہے، ایک لڑکی کی شکل میں، اور آ کر آپ کو آواز دے گی آپ کے نام سے کہ اٹھیں میرے ساتھ بات کریں۔ اس عمل میں آپ نے ایک بات یاد رکھنی ہے کہ آپ نے منتر پڑھ کے آنکھیں بند کر کے سو جانا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کی آنکھ لگے آپ کو خواب آئیں تو آ کے آپ کو جگائے گی، آنکھیں کھول کے نہیں لیٹنا، آپ نے آنکھیں بند کر کے لیٹ جانا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس عمل کو 18 سال سے کم عمر لوگ نہیں کر سکتے، جن کی عمر 18 سال سے اوپر ہے صرف وہی لوگ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے آنکھیں کھول لینی ہے، یہ آپ سے بات چیت کرے گی کہ آپ نے مجھے کیوں بلایا، مجھ سے آپ کیا چاہتے ہیں۔ تو آپ نے کہنا ہے یہ میں ہنڈیا میں جو سامان تھا یہ آپ کے لیے لایا ہوں، وہ پھول مٹھائی وہ ہنڈیا میں کلیجی پھیپڑے دل وغیرہ اس کو دے دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور 3-4 اسٹاک شراب میں نے آپ کو بولی تھی وہ آپ نے لازمی ڈالنی ہے۔ جو طریقہ کار سمجھا رہا ہوں اسی پر کرنا ہے، غلطی نہیں کرنی، چاہے ویڈیو کو لکھ لیں، اچھی طرح اس کو لکھ لیں اور یاد کر لیں یہ سب کچھ۔ تو یہ اتنی خوش ہوگی یہ چیزیں لے کر، اتنی خوش ہوگی کہ آپ کے آگے لیٹ جائے گی اور کہے گی کہ میں آپ کی غلام ہوں، آپ میرے آقا ہیں، بولو میں آپ تمہارا کیا کام کروں۔ آپ نے اس کے ساتھ سب سے پہلے ہم بستری سیکس کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس کو تابع کرنے کے لیے۔ جب آپ کے ساتھ ہم بستری سیکس کریں گے تو اس دوران آپ نے اس سے حاضری کا طریقہ کار معلوم کرنا ہے کہ میں تم کو دوبارہ کیسے بلاؤں، مجھے اپنی حاضری کا طریقہ کار بتاؤ۔ تو یہ آپ کو طریقہ کار بتا دے گی کہ یہ میرا نام ہے، ٹھیک ہے، اس کا نام نیلم ہے، اس کی آنکھیں نیلی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کا نام نیلم ہے۔ نیلم آپ کو اپنا نام بتائے گی اور جو طریقہ کار حاضری کا بتا دے اسی پر آپ اس کو دوبارہ بھی حاضر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم بستری سیکس کے لیے بلا سکتے ہو یا آپ کا کوئی مسئلہ مسائل ہے وہ اس سے حل کروا سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ ایک بات ضروری ہے کہ آپ کے بازو پر لوہے تسخیر کا تعویذ ہونا بے حد لازم ہے، اگر وہ نہیں ہے تو وہ ہم سے بنوا لیں، ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے جو اسکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہے +923 24 790 3252، اس پر رابطہ کر کے آپ لوہے تسخیر کو بنوا لیں، اس تعویذ کو بازو پر باندھیں پھر کریں، ٹھیک۔ کچھ لوگ کہتے ہیں وہ تعویذ آپ سے حاصل کیسے کریں، واٹس ایپ پہ اپنا نام اپنی مدر کا نام بتائیں اور وہ تعویذ ہم آپ کو واٹس ایپ پہ بھیج دیں گے، اس کا پرنٹ آؤٹ لیں اور سیدھے ہاتھ کے بازو پر باندھیں کالے کپڑے میں لپیٹ کے، مکمل طریقہ کار انشاءاللہ سمجھا دیا جائے گا۔ تو حاضری کا طریقہ لیں، نشانی لیں اور جب ضرورت پڑے اس کے بتائے گئے طریقہ کار پر آپ اس کو دوبارہ بلا سکتے ہیں۔ کچھ بھائیوں کے کویشچن ہوتے ہیں جی اس کو سامان ہر بار ہی دینا پڑتا ہے، جی بالکل بھی نہیں۔ اب اس کو آپ نے منتر پڑھ کے بلانا ہے تبھی آپ نے اس کو سامان دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ اس کو اپنی خوشی سے دے دیں گے تو ٹھیک ہے، نہ دیں گے تو وہ کوئی مسئلہ نہیں۔ اس نے آپ کے لیے ہوئے کھانے سے اس کی زندگی بسر نہیں ہوتی، ان کا کھانا پینا علیحدہ ہوتا ہے، الگ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ انسان 24 گھنٹے کے بعد کھانا لازمی کھاتا ہے، 24 گھنٹے تک زندہ رہ سکتا ہے، لیکن یہ چیزیں پتہ نہیں کتنے کتنے عرصے تک بھی زندہ رہ سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جو میرا بھائی اس عمل کو کرے، عمل کی اجازت لے کر کرے، اپنے نام کی لوہے تسخیر بنوا کر کرے، اور جو میرے بھائی عمل نہ کر سکیں، عمل میں سامان نہ ملے، جگہ نہ ملے یا ٹائم نہ ہو یا کوئی بھی مسئلہ ہو، ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے ہم سے اس عمل کی حاضری ٹرانسفر بھی لے سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر +923 24 790 3252، یہ واٹس ایپ نمبر ہے۔ تو ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔